बख्तावर भुट्टो ने ऐसे कौन कौन से शौक पाल रखे हैं जिनसे तमाम पाकिस्तानी लाइल हैं? मौलाना फजलुर रहमान ने बख्तावर भुट्टो की शादी में क्या किरदार अदा किया था? सियासत की गंध से दूर होकर घरदारी संभालने वाली बख्तावर भुट्टो के शोहर दुबई में क्या करते हैं? अमरीकी खातून सहाफी ने बख्तावर भुट्टो और कराची के उभरते हुए मॉडल नकीबुल्लाह महसूद के मुबैना ताल्लुकात और लव स्टोरी बारे क्या गलीज तरीन दावे किए थे? और हाँ, बेनजीर भुट्टो अपनी बेटी बख्तावर भुट्टो से उनके बाबा आसिफ जरदारी की कौन कौन सी बातें छुपाया करती थी? तो जनाब, आज की वीडियो में बेनजीर भुट्टो की बड़ी साहबजादी बख्तावर भुट्टो जरदारी की जाती जिंदगी से मुतालिक 20 दिलचस्प फैक्ट्स आप तक शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं किंजा फरमान। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। नंबर 1, बख्तावर भुट्टो अपने वालिदैन की वो वाहिद औलाद हैं जिसकी पैदाइश के वक्त उनकी वालिदा प्राइम मिनिस्टर थीं। 25 जनवरी 1990 को पैदा होने वाली बख्तावर भुट्टो की पैदाइश के मौका पर बेनजीर भुट्टो ने वजारत उज़्मा से छुट्टियां ली थी। बिलावल भुट्टो की पैदाइश के वक्त बेनजीर भुट्टो 1988 के जनरल इलेक्शन की मुहिम में मसरूफ थी, जबकि आसिफा के वक्त वो लीडर ऑफ द अपोजिशन थी। नंबर 2, पाकिस्तान के हुक्मरान घराने में आंख खोलने वाली बच्ची बख्तावर अपने भाई बिलावल से 1 साल छोटी हैं, जबकि वो आसिफा भुट्टो से 3 साल बड़ी है। नंबर 3, कम लोग जानते हैं कि जब बख्तावर भुट्टो पैदा हुई थी तो उस मौका पर आसिफ जरदारी अपनी साहबजादी का नाम आसिफा रखना चाहते थे, जबकि बेनजीर भुट्टो कोई और नाम। तब आसिफ अली जरदारी ने कहा कि ठीक है, आप इसका नाम बख्तावर रख लो, हमारी एक और बेटी पैदा हुई तो मैं उसका नाम आसिफा रखूंगा। नंबर 4, 90 की दहाई में बच्चों का मशहूर मज़ाहिया ड्रामा ऐनक वाला जिन बख्तावर भुट्टो और बिलावल का भी फेवरेट था। इस ड्रामे में हामून जादूगर का किरदार निभाने वाले हसीब पाशा के मुताबिक इस ड्रामे की मास्टर कॉपी खुसूसी तौर पर बिलावल हाउस भेजी जाती थी, जहां बिलावल और बख्तावर भुट्टो ये ड्रामा नशर होने से पहले ही देख लेते थे। नंबर 5, बख्तावर भुट्टो के बचपन के शुरुआती दिन प्राइम मिनिस्टर हाउस में गुजरे। उन्होंने इब्तदाई तालीम कैपिटल सिटी इस्लामाबाद के एक इंटरनेशनल स्कूल से हासिल की। नंबर 6, बख्तावर भुट्टो ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि मेरे बचपन में मेरे बाबा जेल में कैद थे, तब तमाम तर जिम्मेदारी मेरी माँ और नानी के कांधों पर आन पड़ी थी। मेरे वालिद पर जेल में जो जुल्म होते रहे वो हम बच्चों से छुपाए जाते। उन्हें जेल की खोली में एक छोटा सा फ्रिज रखने की इजाजत तक नहीं मिली कि जिसमें वो इंसुलिन की अद्वियात रख सके। नंबर 7, बेनजीर भुट्टो अक्सर व बेशतर अपने इंटरव्यूज के दौरान बच्चों को अपने साथ रखा करती। बेनजीर भुट्टो कहा करती थी कि बिलावल और बख्तावर तो खेल कूद में मसरूफ रहते हैं और उन्हें सियासत से कोई शुगफ नहीं, लेकिन आसिफा हमेशा मेरी गोद में रहती है और वो सियासत पर होने वाली गुफ्तगू बड़े इन्हमाक से सुनती है। नंबर 8, बेनजीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी की सबसे बड़ी बेटी बख्तावर भुट्टो परवेज मुशर्रफ के मिलिट्री टेक ओवर के वक्त 9 बरस की थी। मुशर्रफ ने नवाज शरीफ हुकूमत का तख्ता उल्टा तो उसके फौरी बाद बेनजीर भुट्टो खुद साख्ता जिला वतनी इख्तियार करके दुबई शिफ्ट हो गई। दुबई में रहते हुए बख्तावर अपने भाई बिलावल के साथ यहाँ के मशहूर तालीमी इदारे राशिद पब्लिक स्कूल में पढ़ती रही। नंबर 9, बख्तावर भुट्टो को अपने खानदान के दीगर लोगों की तरह बैरून मुल्क पढ़ने का मौका मिला। उन्होंने स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग से इंग्लिश में मास्टर्स कर रखा है। नंबर 10, अगर कोई बख्तावर भुट्टो को मम्मी डैडी या बर्गर समझता है तो ये उसकी भूल है। आपके इल्म में होना चाहिए कि जैसे बिलावल टेक्वांडो कराटे में ब्लैक बेल्ट हैं तो उनकी बहन भी जबरदस्त बॉक्सर हैं और वो ये सलाहियत रखती है कि मुक्का मार के अपने मुखालिफ का जबड़ा या दांत तोड़ सके। नंबर 11, पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फकार अली भुट्टो की नवासी और शाहनवाज भुट्टो और मुर्तजा भुट्टो की भांजी बख्तावर भुट्टो का सारा खानदान ये सियासत करता रहा है, लेकिन उन्होंने खुद को पॉलिटिक्स से दूर रखा हुआ है, ताहम वो सोशल वर्क में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती हैं। नंबर 12, रियारी कराची का वही हल्का इंतखाब है जहां पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड है। 2018 के जनरल इलेक्शन में बिलावल भुट्टो लाड़काना के अलावा रियारी वाली कॉन्स्टिट्यूएंसी से भी मैदान में उतरे थे। तब बख्तावर भुट्टो अपने भाई के लिए इंतखाबी मुहिम चलाती नजर आई, लेकिन बिलावल भुट्टो यहाँ से इलेक्शन हार गए। नंबर 13, बख्तावर भुट्टो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा फाल हैं। उनका शुमार ट्विटर वॉरियर्स में होता है और वो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मबनी पोस्टें शेयर करती रहती हैं। बख्तावर भुट्टो के ट्विटर पर 3.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं। वो नौजवानों की मकबूल तरीन सोशल मीडिया एप्लीकेशन
انسٹاگرام پر موجود ہے جہاں ان کے 4,42,000 فالوورز ہیں۔ وہ انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اپنی فیملی کی تصاویر شیئر کرتی رہتی ہیں۔ بختیور بھٹو کی 30 جنوری 2021 کو محمود چودھری سے شادی ہوئی۔ بختیور بھٹو کا نکاح ضلع ٹھٹھہ سے تعلق رکھنے والی روحانی شخصیت الحاج غلام محمد سوہو المعروف بابا سائی نے پڑھایا اور وہ اپنے پیا گھر چلی گئی۔ وہ اپنے شوہر سے عمر میں 2 برس چھوٹی ہیں۔ نمبر 15، آصف زرداری کے داماد محمود چودھری کا تعلق پرانے لاہور سے ہے۔ ان کے والد محمد یونس چودھری 70 کی دہائی میں پاکستان سے متحدہ عرب امارات چلے گئے تھے، جہاں انہوں نے کنسٹرکشن اور ٹرانسپورٹیشن کا بزنس شروع کیا۔ بختیور بھٹو کے شوہر محمود چودھری اپنے 5 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹے ہیں۔ وہ اس وقت ابوظہبی میں کنسٹرکشن، ٹیکنالوجی اور بینکاری کے کاروبار سے وابستہ ہے۔ نمبر 16، آپ کو یاد ہوگا کہ بختیور بھٹو کی منگنی کے موقع پر سوشل میڈیا پر ان کے ان لاز کے حوالے سے طرح طرح کے دعوے سامنے آئے تھے۔ تب ایسا کہا جاتا رہا کہ ان کے سسرال کا تعلق قادیانی مذہب سے ہے۔ محمود چودھری کے والد یونس چودھری کو قادیانی ہونے پر پاک فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ بعد میں یہ شخص امریکہ چلا گیا جہاں اس نے اپنی بزنس امپائر قائم کی۔ یونس چودھری نے اپنی جیب سے کروڑوں روپے لگا کر امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر ہاؤسٹن میں قادیانی عبادت گاہ بھی بنوائی۔ آصف زرداری نے یہ سارا معاملہ مولانا فضل الرحمان کے سامنے رکھا۔ تب مولانا نے بختیور بھٹو کے سسرال پر لگنے والے قادیانی لیبل کی انکوائری کروائی، اور ویسے بھی بعد میں وقت نے ثابت کیا کہ یہ سب من گھڑت اور فیک سٹوریز تھی۔ نمبر 17، بختیور بھٹو کے ہاں 10 اکتوبر 2021 کو پہلے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ بچے کا نام اس کے نانا آصف علی زرداری نے میر حاکم محمود چودھری رکھا۔ یاد رہے کہ بختیور بھٹو کے دادا کا نام سردار حاکم علی زرداری تھا۔ گزشتہ برس بختیور بھٹو کے گھر میں دوسرے بیٹے کی پیدائش ہوئی۔ اس بچے کا نام میر سنجاول محمود چودھری رکھا گیا۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ماضی قریب میں تنویر زمانی نام کی ایک خاتون نے دعویٰ کیا تھا کہ آصف زرداری نے میرے ساتھ خفیہ شادی کر رکھی ہے۔ ہمارا ایک بیٹا بھی ہے جس کا نام سنجاول زرداری ہے، جو بلاول کا سوتیلا بھائی ہے۔ نمبر 18، کسی نے ٹھیک ہی کہا ہے کہ مرد سے کبھی بھی اس کی تنخواہ اور عورت سے اس کی عمر نہیں پوچھنی چاہیے۔ گزشتہ برس بختیور نے اپنے 32ویں سالگرہ مناتے ہوئے ایک مزاحیہ ویڈیو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر اپلوڈ کی۔ انتہائی دلچسپ صورتحال تب دیکھنے کو ملی کہ جب بختیور نے اپنی عمر کم بتانے کے لیے کیک پر لگے 32 کے ہندسے کو بدل کے 23 کر دیا۔ کیمرے کی دوسری جانب موجود ان کے شوہر نے کیک پر سالگرہ درست کرتے ہوئے اسے 32 کیا تو بختیور نے دوبارہ اسے 23 کر دیا۔ نمبر 19، کم لوگ جانتے ہیں کہ آصف زرداری کی آبائی شہر نواب شاہ کا نام بدل کر بے نظیر آباد رکھا گیا ہے۔ بے نظیر آباد ایک ڈسٹرکٹ ہے جہاں بختیور بھٹو کے نام سے لڑکیوں کا کیڈٹ کالج بنایا گیا ہے، اور اس کیڈٹ کالج میں سینکڑوں بچیاں زیر تعلیم ہیں۔ نمبر 20، بختیور بھٹو اپنی شادی سے قبل راؤ انوار کے ہاتھوں مارے جانے والے نقیب اللہ محسود کے حوالے سے بھی سوشل میڈیا پر ڈسکس کی جاتی رہی۔ اینکر پرسن جمیل فاروقی نے 2018 میں اپنے کالم میں ایک لو سٹوری لکھی تھی جس کے مطابق نقیب اللہ محسود کے سندھ کی معروف سیاسی شخصیت کی بیٹی سے تعلقات تھے، جس کی وجہ سے پولیس کو اسے قتل کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ماڈل جیسا دکھنے والا نقیب اللہ محسود ایک اہم سیاسی رہنما کی بیٹی سے عشق کر بیٹھا تھا، جبکہ لڑکی بھی اس پر فدا تھی۔ جمیل فاروقی نے لکھا تھا کہ ماڈلنگ میں دلچسپی رکھنے والے نقیب اللہ محسود اور ان محترمہ نے بہت جلد شادی کرنے کا بھی پلان بنایا ہوا تھا، لیکن ایک موقع پر نقیب کا کہنا تھا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ ایک ڈر تو بیوی بچوں کی طرف سے اور دوسرا ڈر تمہارے گھر والوں کا ہے۔ ایسے میں دونوں کی فون کالز ٹریس ہوتی رہیں، اور پھر ایک روز SSP ملیر راؤ انوار کے حکم پر سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکاروں نے نقیب اللہ محسود کو ہوٹل کے باہر سے اٹھایا اور اس کو ٹھکانے لگا دیا۔ ماضی قریب میں امریکی بلاگر سنتھیا ڈی ریچی، جس نے پیپلز پارٹی کی قیادت کے بارے میں کئی طرح کے دعوے کیے تھے، ان میں سے ایک دعویٰ یہ بھی تھا کہ سابق صدر آصف علی زرداری کی بڑی صاحبزادی اور راؤ انوار کے ہاتھوں پولیس مقابلے میں مارے جانے والے شخص نقیب اللہ محسود کے بامبین معاشقہ تھا، اور دونوں آپس میں خفیہ ملاقاتیں بھی کیا کرتے تھے۔ سنتھیا ڈی ریچی کی اس ٹویٹ کے بعد جمیل فاروقی کا کہنا تھا کہ امریکی بلاگر بولی ہے تو یہ اس بات کی تصدیق ہے کہ میرے کالم میں چھپنے والی سٹوری بالکل درست تھی۔ امریکی صحافیوں کو تحقیقات میں 2 سال لگانے پر 21 توپوں کی سلامی دینی چاہیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ بختیور بھٹو کے ماموں کی بیٹی فاطمہ بھٹو کی بایوگرافی دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔
बख्तावर की एक और कज़न सस्ती भुट्टो के फैक्ट्स के लिए यहाँ नीचे, और बांग्लादेश के बानी शेख मुजीबुर रहमान की स्टोरी आपको यहाँ मिलेगी। इलेक्शन बुक सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहिए। अल्लाह हाफिज़ और नासिर।